बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। तारीख की कुतुब में हालत समरा और उसके हमसाए अबू सलमा नाम के दो अशखास का अजीबो गरीब हाल बयान किया गया है। वाकया यूं है कि एक दिन अबू सलमा का चचा जाद भाई फौत हो गया। अबू सलमा ने जल्द अज जल्द मैयत के कफन और गुस्ल का एहतमाम किया और मैयत को कब्रिस्तान की तरफ ले चले। कब्रिस्तान बस्ती से 2 कोस के फासले पर था। जब मैयत को सुपुर्दे खाक किया गया तो उस वक्त इशा की नमाज का वक्त होने वाला था। सब लोग मैयत को दफन करके जल्दी जल्दी घरों को वापस लौटे ताकि नमाज का एहतमाम कर सके। अबू सलमा भी इसी उजलत में घर पहुंचा ताकि वक्त पर नमाज इशा अदा कर सके। उसने घर पहुंचकर जब नमाज के लिए लिबास बदलने का इरादा किया तो याद आया कि उसने अपनी कीमती अंगूठी कब्रिस्तान में एक कब्र पर लगे कतबे के साथ चुपके से रख दी थी ताकि मैयत दफन करते वक्त हाथ से गिरकर गुम न हो जाए। अबू सलमा ने जल्दी से इशा की नमाज अदा की और कब्रिस्तान का रुख कर लिया। जब अबू सलमा बस्ती की हद से बाहर निकला तो उसने देखा कि कब्रिस्तान के रास्ते पर उससे कुछ फासले पर एक और आदमी जा रहा है। अबू सलमा को हैरत हुई कि इस अंधेरी रात में ये कौन है जो कब्रिस्तान की तरफ जा रहा है। अबू सलमा ने कब्रिस्तान की तरफ सफर जारी रखा। कुछ देर बाद वो आदमी जो अबू सलमा के आगे आगे जा रहा था वो कब्रिस्तान में दाखिल हुआ और अबू सलमा के चचा जाद भाई की कब्र के पास खड़ा हो गया। अबू सलमा एक दरख्त की ओर में छुप गया और उस आदमी की हरकत और सकनात देखने लगा। उस आदमी ने अपने हाथ में पकड़ी हुई कदाल से कब्र को पैरों की तरफ से खोदना शुरू कर दिया। ये मंजर देखकर अबू सलमा इस कदर खौफजदा हुआ कि उसका सारा जिस्म पसीने में भीग गया। उस आदमी ने आधे घंटे में कब्र की सारी मिट्टी हटा दी और फिर वो कब्र की कड़ियां उखाड़ने लगा। जब वो कब्र की कड़ियां उखाड़ चुका तो पैंती की तरफ से कब्र के अंदर दाखिल हो गया। अबू सलमा हैरत और खौफ से सोच रहा था कि इस आदमी ने कब्र क्यों खोदी है और अब कब्र के अंदर क्यों दाखिल हो गया है। कुछ देर बाद वो आदमी कब्र से बाहर निकला। अबू सलमा ने अंदाजा लगाने की कोशिश की कि उस आदमी के हाथ में क्या चीज थी जो उसने कब्र से निकाली थी, लेकिन वो ठीक तरह से कुछ अंदाजा न लगा सका। उस आदमी ने जल्दी से कब्र पर उसी तरतीब से कड़ियां रखी और फिर कब्र पर मिट्टी डालने लगा। अबू सलमा उस आदमी के तेज सांसों की आवाज वाज़ेह तौर पर सुन रहा था। जब कब्र पर सारी मिट्टी डाली जा चुकी तो उस आदमी ने वापस बस्ती की तरफ चलना शुरू कर दिया। अबू सलमा भी दरख्त के पीछे से निकला और एहतियात के साथ उसका पीछा करना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद दोनों बस्ती में दाखिल हो गए। अबू सलमा ने उस आदमी का ताक़ुब जारी रखा यहाँ तक कि वो अबू सलमा वाली गली में दाखिल हो गया। अबू सलमा बहुत हैरान था कि ये कौन आदमी है और इस गली में क्यों दाखिल हुआ है। चंद लम्हों बाद वो आदमी हालत समरा के घर के सामने रुका और फिर अंदर दाखिल हो गया। अबू सलमा ने चीते की फुर्ती दिखाई और जब वो आदमी दरवाजा अंदर से बंद कर रहा था अबू सलमा ने दरवाजे को धक्का दिया और घर के अंदर दाखिल हो गया। उसने घर के अंदर जो मंजर देखा वो अबू सलमा के होश उड़ा देने के लिए काफी था। उसका हमसाया हालत समरा उसके चचा जाद का कफन हाथ में पकड़े खड़ा था। अबू सलमा ने हालत समरा का गिरेबान पकड़ लिया। हालत समरा ने उससे गिरेबान छुड़ाया और उसके पाँव पर गिर गया और रोने लगा। अबू सलमा ने कहा, ऐ बदबख्त इंसान, मुझे अपने भाई के कफन की चोरी से ज्यादा दुख इस बात का है कि मेरा हमसाया कफन चोर है। हालत समरा ने कहा, ऐ अबू सलमा, तुझे खुदा और उसके रसूल का वास्ता मुझे माफ कर दे, मेरे ऐब पर पर्दा डाल दे। मैं खुदा को गवाह बनाकर वादा करता हूँ कि आज के बाद कभी ये कभी हरकत न करूँगा। मैं अल्लाह के हुजूर तुझे ही गवाह बनाकर अपने इस गुनाह से तौबा करता हूँ। अबू सलमा को उस पर रहम आ गया और उसने खुदा
خدا کی رضا کے لیے حالت سمرہ کو معاف کر دیا۔ وقت اپنی رفتار سے گزرتا رہا۔ جب ابو سلمہ کی موت کا وقت قریب آ گیا تو اس نے اپنے لڑکے کو بھیج کر حالت سمرہ کو بلایا۔ اس نے ایک پوٹلی سمرہ کے سامنے رکھ دی اور کہا، اے بندہ خدا، تو میرا ہمسایہ ہے، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دے۔ سمرہ نے کہا، بھائی کیسی بات کرتے ہو؟ ابو سلمہ نے جواباً کہا، اے حالت سمرہ، مجھے خدشہ ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم میری قبر کھود کر کفن چرا لو گے۔ اس بات کے پیش نظر میں نے یہ 2 کفن خریدے ہیں، ایک انتہائی قیمتی ہے اور دوسرا کم قیمت والا ہے۔ تم یہ زیادہ قیمت والا کفن لے لو اور مجھے اللہ کے واسطے مرنے کے بعد برہنہ نہ کرنا۔ کفن چور حالت سمرہ نے پہلے تو تکلف سے کام لیا اور کہنے لگا، میں آپ کے ساتھ ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گا، کفن آپ ہی رکھ لیں۔ لیکن ابو سلمہ نہ مانا اور کہا، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، تمہیں میری یہ پیشکش قبول کرنا ہوگی، یہ بات میرے اور تمہارے درمیان ہی رہے گی، کسی کو اس بات کا علم تک نہیں ہوگا۔ بہرحال کافی اصرار کے بعد حالت سمرہ نے کفن لے لیا اور چلا گیا۔ ابو سلمہ دنیا سے رخصت ہو گیا اور اسے سپرد خاک کر دیا گیا۔ رات ہوئی تو سمرہ کو خیال آیا کہ مردے کو کیا معلوم وہ کون سی عقل رکھتا ہے، کیوں نہ ابو سلمہ کا کفن بھی چرا لیا جائے، قبر میں تو ویسے بھی ضائع ہو جائے گا۔ کفن چور حالت سمرہ نے حسب معمول ہمسائے کی قبر کھودی اور اسے برہنہ کرنا چاہا تو یکا یک میت سے رونے اور چلانے کی آوازیں آنے لگی، مجھے برہنہ مت کرو، مجھے برہنہ مت کرو۔ یہ جملہ کفن چور کے دل میں راسخ ہو گیا، وہ خوف خدا سے لرزنے لگا اور قبر سے فوراً باہر آ گیا۔ ابو سلمہ کی میت کی دہائی اور چیخو پکار سن کر سمرہ پر ایسا خوف طاری ہوا کہ وہ بیمار پڑ گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ یہ خوف مجھے مار ڈالے گا۔ اب حالت سمرہ کے کانوں میں ہر وقت ابو سلمہ کے چلانے کی آوازیں، مجھے برہنہ مت کرو، مجھے برہنہ مت کرو، آتی رہتی تھیں۔ اسے اپنے چاروں طرف سے کافور کی بو آتی رہتی۔ وہ آنکھیں بند کرتا تو اسے کھلی ہوئی قبریں، ان میں لیٹے ہوئے مردے اور پھڑپھڑاتے ہوئے سفید کفن دکھائی دیتے۔ آخر ایک دن اس نے اپنے بیٹے کو بلایا اور وصیت کی کہ میں نے تمہاری خاطر بڑی زحمتیں اٹھائیں، اب تم سے ایک خواہش ہے، میری ایک وصیت ہے کہ میرے مرنے کے بعد مجھے کفن مت پہنانا، مجھے غسل مت دینا، مجھے سپرد خاک مت کرنا، بلکہ میری لاش کو ایک صحرا میں لے جا کر نظر آتش کر دینا، آدھی راہ کو دریا میں اور باقی آدھی راہ کو صحرا میں بکھیر دینا۔ میں بڑا گنہگار بندہ ہوں، میں مسلمانوں کے قبرستان میں دفن ہونے کے قابل ہرگز نہیں ہوں۔ آخر موت کا دن آ گیا اور خالد سمرہ کفن چور مر گیا۔ اس کے بیٹے نے اس کی وصیت پر عمل کیا اور اس کے جلے ہوئے جسم کی راکھ صحرا میں بکھیر دی۔ جب اس کی راکھ ہواؤں میں بکھر چکی تو اللہ کی طرف سے اسے زندہ کیے جانے کا حکم ہوا، اسے زندہ کیا گیا۔ ندا آئی، اے کفن چور، تو نے یہ کیسی وصیت کی؟ حالت سمرہ نے عرض کیا، اے اللہ، تو میرا گواہ ہے کہ میں نے تیرے خوف اور اپنی ندامت کی وجہ سے ایسا کیا تھا۔ آواز قدرت آئی، تو نے میرے عذاب سے خوف کھایا اور اپنے کیے پر ندامت کی، میں نے تجھے معاف کیا اور اپنی رحمت میں جگہ دی۔ اللہ کریم ہم سب کو گناہوں سے دور رہنے اور سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔